नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। किडनी और गाल ब्लैडर के अमराज से परेशान मायूस लोगों के लिए खुशखबरी। R&S यूनानी फार्मेसी किडनी और गाल ब्लैडर स्टोन के खात्मे का जरिया। अब UNI स्टोन कैप्सूल्स के जरिए खात्मा कीजिए। नो ऑपरेशन, नो साइड इफेक्ट्स, 100% रिजल्ट। सिर्फ UNI स्टोन कैप्सूल से मुस्तहिक लोगों के लिए खुसूसी रियायत। फिर से पथरी न होने का मुकम्मल इलाज। R&S यूनानी फार्मेसी, फर्स्ट फ्लोर, सिंडिकेट बैंक, बहादुरपुरा एक्स रोड, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 9703939436। हैदराबाद के अवाम हैदराबाद को बचा लें। कौमी कायदीन का सैलाब उमड़ पड़ा है। सैलाब से पाक बनाने के लिए बजट में 10,000 करोड़ मख्तस। 7 दिसंबर से माली इमदाद जारी। जलसे से वजीर आला का खिताब। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की भारत बायोटेक के साइंसदानों से मुलाकात। कोविड वैक्सीन की मौसर पेशरफ पर दी मुबारकबाद। शहर में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हवा। अवाम का गैर मामूली जोशो खरोश। 1 दिसंबर को पतंग के निशान पर मोहर लगाने सदर मजलिस बैरिस्टर उवैसी की अपील। पोलिंग के दौरान गलती करने वाले अमले को माफ नहीं किया जाएगा। री पोलिंग की नौबत न आए। 29 नवंबर तक वोटर स्लिप्स की तकसीम मुकम्मल करें। इलेक्शन कमीशन की वीडियो कॉन्फ्रेंस। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने हैदराबाद के अवाम से अपील की है कि हैदराबाद को बचा लें। LB स्टेडियम में जलसे से खिताब करते हुए KCR ने अवाम, दानिश्वरों, इंजीनियरिंग, वकला और तालीम याफ्ता अवाम से अपील की है कि वो जज्बाती और भड़काऊ बयानबाजी के झांसे में न आए और फैसला करें कि मौजूदा हैदराबाद चाहिए या फिर बदनज़मी वाला हैदराबाद। उन्होंने कहा कि वोट डालने के लिए आगे आएं और हैदराबाद को बचा लें। वजीर आला ने कहा कि तेलंगाना में जितने भी बहबूदी प्रोग्राम हो रहे हैं, हर मजहब, हर तबके के साथ मसावी इंसाफ किया जाता है। वजीर आला ने बहबूदी प्रोग्रामों पर रोशनी डालते हुए कहा कि हैदराबाद को सैलाब से पाक बनाने के लिए हर साल बजट में 10,000 करोड़ रुपए मख्तस किए जाएंगे। शहर को आलूदगी से पाक बनाने के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ियों को फरोग दिया जा रहा है। मेट्रो रेल को एयरपोर्ट तक तोसी दी जाएगी। मूसा नदी को गोदावरी से मरबूत किया जाएगा। वजीर आला ने तेलंगाना की तश्कील के बाद हैदराबाद में जो तब्दीलियां आई वो अवाम के सामने हैं। उन्होंने कहा कि इसको मजीद खुशहाल बनाने की जिम्मेदारी वो लेते हैं। मुल्क की दीगर रियासतों में भी सैलाब आता है, लेकिन मुल्क की किसी भी हुकूमत ने गरीबों को नकद माली मदद तकसीम नहीं की। उनका कहना था कि वो BJP वाली या फिर कांग्रेस की हुकूमत वाली रियासत हो। तेलंगाना में अवाम की मदद जारी थी, इसमें रुकावट पैदा करने की कोशिश की गई और इमदाद को बंद कराया गया। वजीर आला ने अवाम से वादा किया कि 7 दिसंबर से सैलाब मुतासिर होने वाले हर खानदान को 10,000 रुपए नकद इमदाद फराहम की जाएगी। उसके बाद हुकूमत को मजीद 300 करोड़ रुपए खर्च करने पड़े तो हुकूमत पीछे नहीं हटेगी। वजीर आला ने अवाम से अपील की कि वो वोट डालने से पहले सोचें। हैदराबाद एक तारीखी शहर है। यहाँ पर बसने वाला हर शहरी हमारा जज है। बाहर से आने वाले कायदीन आकर चले जाएंगे, लेकिन रहने वाले तो हम हैं। उन्होंने कहा कि जिस तरह जज्बाती बयानबाजी की जा रही है उसका जवाब हम भी दे सकते हैं, लेकिन हम सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं। उन्होंने अवाम से अपील की कि वो TRS को वोट डालें और हैदराबाद की तरक्की में हिस्सेदार बने। दूसरी तरफ वजीर आला KCR ने कहा कि दिल्ली तक आने से रोकने के लिए दिल्ली कायदीन का सैलाब हैदराबाद आ रहा है। जलसे से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि यह म्युनिसिपल इंतखाबात है, यह कौमी इलेक्शन है। मुल्क के मफाद में बात करते हुए उनका कहना था कि दोनों कौमी जमातें कांग्रेस और BJP को मुल्क की नाकाम पार्टी समझते हैं। जब चंद हकायक को सामने रखा गया तो ये लोग परेशान हो गए, इसलिए मुझे रोकने दिल्ली से कायदीन आ रहे हैं। KCR ने कहा कि वो तेलंगाना के बच्चे हैं और अवाम की भलाई के बारे में किसी हद तक जा सकते हैं। LEC, BCNL, रेलवे को फरोग करने के खिलाफ आवाज उठाने की बात की। उन्होंने कहा कि KCR का कोई फ्रंट नहीं है,
लेकिन वो जब भी आवाज उठाएंगे सब हैरान हो जाएंगे। पड़ोसी रियासतों के जो कायदीन यहाँ पर आ रहे हैं उनका मुकाम तरक्की और बहबूदी में तेलंगाना से बहुत कम है। ऐसे कायदीन को हम सबक पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कोरोना वायरस की वैक्सीन की तैयारी में हो रही पेशरफ पर साइंसदानों को मुबारकबाद दी है। वज़ीर-ए-आज़म हफ्ते को दोपहर हैदराबाद पहुंचे थे और उन्होंने कोवैक्सीन तैयार करने वाली भारत बायोटेक कंपनी के साइंसदानों से तकरीबन 45 मिनट तक हैदराबाद में बातचीत की। साइंसदानों की तरफ से वज़ीर-ए-आज़म को वैक्सीन की तैयारी में हो रही पेशरफ से वाकिफ कराया गया। साइंसदानों की तरफ से बताया गया कि ICMR के इश्तराक के साथ वैक्सीन की तैयारी का अमल तेजी के साथ जारी है। वज़ीर-ए-आज़म ने भारत बायोटेक लैब का मुशाहिदा किया। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जब हैदराबाद पहुंचे, चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार, DGP महेंदर रेड्डी, कमिश्नर पुलिस साबराबाद VC सज्जनार के अलावा फिजाइया के ओहदेदार ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म मोदी अहमदाबाद की ज़ायडस कंपनी का भी दौरा कर चुके हैं। रियासती इलेक्शन कमिश्नर पार्था सारथी ने इंतखाबी ओहदेदार से कहा कि इंतखाबात का वक्त करीब आ रहा है, पुरअमन इंतखाबात मुनक्किद करने के तमाम इक़दामात करें। पोलिंग के दौरान गलती करने वालों को किसी किस्म की माफी नहीं मिलेगी। उन्होंने जोर देकर कहा कि किसी भी वजह से री पोलिंग की नौबत नहीं आनी चाहिए। अजीमतर बल्दिया हैदराबाद के इलेक्शन ऑफिसर्स, जोनल कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करते हुए पार्था सारथी ने कहा कि पोलिंग स्टेशन के मुताबिक वोटर लिस्ट की कापियां मुकम्मल करके ARO की तस्दीक तैयार रखें। इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि 29 नवंबर तक 7% वोटर स्लिप्स की तकसीम को यकीनी बनाया जाए। बैलेट पेपर की तिबात में गलतियां ना हो। इंतखाबात की अशिया की तकसीम से पहले प्रिसाइडिंग ऑफिसर पहले इन अशिया की पैकिंग करें। उन्होंने कहा कि स्ट्रांग रूम और काउंटिंग हॉल के पास सिक्योरिटी इंतजाम सख्त होने चाहिए। हर पोलिंग स्टेशन के पास व्हीलचेयर और रैंप होने चाहिए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि शहर हैदराबाद को भाग्यनगर बनने से कोई रोक नहीं सकता। उन्होंने कहा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन इस इलाके में निजाम का दौर वापस लाना चाहती है। GHMC इंतखाबात में भारतीय जनता पार्टी की मुहिम में हिस्सा लेते हुए योगी ने पार्टी के रियासती कायदीन के साथ शहर के मुख्तलिफ इलाकों में रोड शोज किए। TRS पार्टी पर उन्होंने कहा कि यह खानदानी हुकूमत है, जमहूरियत में ऐसी पार्टियों के लिए कोई जगह नहीं है। उत्तर प्रदेश में फैजाबाद का नाम बदलकर अयोध्या रखा गया, इलाहाबाद का नाम प्रयागराज कर दिया गया। इस रियासत में कई इलाकों के नाम दिए जा रहे हैं क्योंकि इस हैदराबाद का नाम बदला नहीं जा सकता, लेकिन इसे बदलकर भाग्यनगर रखा जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि बड़ी मुश्किल से हैदराबाद को मुल्क में शामिल किया गया था। बिहार में मजलिस की कामयाबी पर उन्होंने कहा कि इस रियासत में भी मजलिस को रोकने की जरूरत है। भारतीय जनता पार्टी शहर हैदराबाद का नाम तब्दील करने की तजवीज पर जमहूरी तरीके पर कानून के दायरे में फैसला करेगी। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात के मौके पर उर्दू जर्नलिस्ट फेडरेशन के ज़रिए मीट दी प्रेस प्रोग्राम में शिरकत करते हुए पार्टी कारकुन कौंसल एन रामचंद्र राव ने कहा कि हालिया अरसे में मुल्क के कई शहरों के नाम तब्दील किए गए। पुराने शहर पर सर्जिकल स्ट्राइक करने पार्टी के रियासती सदर संजय के ऐलान की मुदाफत करते हुए उनका कहना था कि अगर जिस्म पर जख्म हो जाए तो सर्जरी के जरिए उसे ठीक किया जाता है। इस तरह कहीं खराबी हो जाए तो सर्जिकल तरीके से उसे ठीक किया जा सकता है। सर्जिकल स्ट्राइक शहर में गैर कानूनी तौर पर मुकीम रोहिंग्याई बाशिंदों के लिए है। जर्नलिस्ट फेडरेशन के सदर व रुकन प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया M.A. माजिद ने सदारत की। फेडरेशन के दीगर ओहदेदार हबीब जिलानी, गौस महिउद्दीन और दूसरे इस मौके पर मौजूद थे। सहाफियों के सवालात का जवाब देते हुए रामचंद्र राव ने कहा कि अगर TRS हुकूमत शहर को तरक्की देने में संजीदा होती तो इस शहर को बारिश की तबाहकारियों से बचाया जा सकता था। हलक़े नामपल्ली में सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के दौरों से जबरदस्त जोश व खरोश देखा जा रहा है। हलक़े में मजलिस की लहर देखी जा रही है। बैरिस्टर ओवैसी ने रेड हिल्स में तबलीगी जमात के अरकान के साथ इजलास मुनक्किद किया। मजलिस की अवामी खिदमात और मजलिस की तरफ से किए गए इक़दामात पर भी सदर मजलिस ने रोशनी डाली। तबलीगी जमात के अरकान ने बैरिस्टर ओवैसी की मुदब्बिराना क़ियादत की सिताइश करते हुए मजलिसी उम्मीदवार को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने का अज़्म किया। इस मौके पर रिक़्क़त अंगेज दुआ के दौरान सदर मजलिस भी अश्कबार हो गए।
वायरस ओवैसी की कसरत से गुलपोशी की गई। कारवान में सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने रुकन असम्बली कौसर महीउद्दीन और पार्टी के उम्मीदवार स्वामी यादव के हमरा टप्पा चबूतरा, ओल्ड पुलिस स्टेशन रोड, मुस्तैदपुरा, पन्नीपुरा, यूसुफ नगर, महबूब कॉलोनी, तालीम अमलापुर और इसके आसपास के इलाकों का दौरा करते हुए राय दहिंदों से मुलाकात की और मजलिस को कामयाब बनाने की अपील की। बैरिस्टर ओवैसी का जगह जगह वालिहाना इस्तकबाल किया गया और गुलपोशी की गई। मुकामी अवाम ने मजलिस उम्मीदवार को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने का अज़्म किया है। ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नुक्ता नज़र को पेश करने सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी इतवार 29 नवंबर को 12 बजे दिन 4 टीवी के खुसूसी इंटरव्यू देंगे। शहर की तरक्की, अवामी मसाइल, तारीखी विरसे के हामिल इस शहर की तहजीब व तमद्दुन के तहफ़्फ़ुज़, फ़िरक़ा परस्त ताकतों से इसे महफूज रखने जैसे मौज़ूआत का अहाता किया जाएगा। इस खुसूसी पेशकश को मौजूदा हालात के तनाजुर में नाज़रीन देखें। नाज़रीन, खबरनामे में वक्त हो गया एक वक्फे का। वक्फे के बाद खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। किडनी और गाल ब्लैडर के अमराज से परेशान मायूस लोगों के लिए खुशखबरी। R&S यूनानी फार्मेसी किडनी और गाल ब्लैडर स्टोन के खात्मे का जरिया। अब UNI स्टोन कैप्सूल्स के जरिए खात्मा कीजिए। नो ऑपरेशन, नो साइड इफेक्ट्स, 100% रिजल्ट। सिर्फ UNI स्टोन कैप्सूल से मुस्तहिक लोगों के लिए खुसूसी रियायत। फिर से पथरी न होने का मुकम्मल इलाज। R&S यूनानी फार्मेसी, फर्स्ट फ्लोर, सिंडिकेट बैंक, बहादुरपुरा एक्स रोड, हैदराबाद। Contact 970-3939-436। हल्का असम्बली याकुतपुरे के मजलिसी उम्मीदवारों के लिए हफ्ते को रोड शो का एहतमाम किया गया। रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी, सरगम कारकुन मजलिस यासिर अरफात के अलावा तमाम डिवीजन के मजलिसी उम्मीदवारों ने इस रोड शो में हिस्सा लिया। नबीरपुरा दरवाजे से रोड शो का आगाज हुआ। रोड शो के दौरान हल्के के तमाम डिवीजन का तफसीली तौर पर अहाता किया गया। रिन बाजार हरमैन होटल पर रोड शो का अख्ताम हुआ। रोड शो के दौरान अवाम में जबरदस्त जोश व खरोश देखा गया। मजलिसी उम्मीदवारों की याकुतपुरे में लहर देखी गई है। रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी ने जगह जगह अवाम से खिताब करते हुए मजलिस की तरफ से किए गए तरक्याती कामों की बुनियाद पर मजलिस को कामयाब बनाने की अपील की। रुकन असम्बली सरगम कारकुन यासिर अरफात और मजलिसी उम्मीदवारों की जगह जगह गुलपोशी की गई।
شہر حیدرآباد میں جب کبھی مشکلوں اور مصائب کا وقت آیا، مجلس اتحاد المسلمین نے سب سے پہلے آگے بڑھ کر عوام کا ہاتھ تھاما۔ لاک ڈاؤن سے لے کر حالیہ بارشوں تک مجلس اتحاد المسلمین کی خدمات کو کوئی فراموش نہیں کر سکتا۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی کی طرف سے لاک ڈاؤن سے لے کر حالیہ بارش تک تقریباً 15 کروڑ روپے کی امداد تقسیم کی گئی۔ یہی وجہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین بیرسٹر اویسی کی قیادت میں آج جس مقام پر پہنچی ہے، شہر میں ترقیاتی کاموں سے لے کر عوام کی فلاح و بہبود اور ان کے تحفظ کے لیے کیے گئے اقدامات کا آج پورا ملک معترف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج مجلس اتحاد المسلمین ملک کی سیاست میں ایک نمایاں مقام حاصل کر چکی ہے۔ پیش ہے تفصیلی رپورٹ۔ کوئی تالی بجا رہا تھا تو کوئی برتن بجا رہا تھا۔ بھلے ہی یہ تالی حکومت کے لیے تھی، لیکن اس تالی کے بجانے اور برتن کے بجانے سے کورونا وائرس کے خطرے کا اشارہ پورے ملک کو مل چکا تھا۔ 24 مارچ کو ملک میں لاک ڈاؤن لگا دیا گیا۔ زندگی تھم گئی، غریب متفکر ہو گئے۔ اب ان کا کیا ہوگا؟ دیکھتے ہی دیکھتے ملک کے مختلف مقامات پر کام کرنے والے کروڑوں مزدور ایک ہی دن میں سڑک پر آ گئے۔ ہر طرف افراتفری تھی۔ سڑکوں پر پیدل چلتے ہوئے مزدور جن کے پاؤں میں چھالے پڑ چکے تھے۔ کچھ مزدور اپنی منزل کو پہنچنے کی کوشش میں اس دنیا سے ہی چلے گئے۔ جب ہر طرف کورونا وائرس کے پھیلنے کا خوف تھا، سیاسی جماعتیں جو عوام کی خدمت کے دعوے کیا کرتی تھیں، اپنے دروازے بند کر چکی تھیں یا تو پھر وہ خود کو گھروں میں بند کر چکے تھے۔ لیکن حیدرآباد میں عوام کے بیچ رہنے والی اور ہر مشکل گھڑی میں عوام کا ساتھ دینے والی مجلس اتحاد المسلمین ایک بار پھر عوام کے بیچ آئی اور ہر اس غریب کے گھر پر دستک دی جنہیں اناج کی ضرورت تھی۔ یہ وہ وقت تھا جہاں پر لوگ ایک دوسرے سے ملنے سے گریز کر رہے تھے۔ ہر طرف سماجی فاصلے کا لزوم تھا۔ رشتہ دار آپس میں مل نہیں پا رہے تھے، لیکن مجلس نے پریشان حال خاندانوں کی مدد کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے ہر حلقے میں غذائی اجناس اور غذائی پیکٹس تقسیم کیے۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی سرپرستی میں شہر کے تمام حلقہ جات میں راشن کٹس اور تیار کھانے کے پیکٹس کی تقسیم کا آغاز ہوا۔ لاکھوں افراد میں راشن کٹس، تیار کھانے کے پیکٹس، ترکاری، دودھ اور دوسری ضروری اشیاء تقسیم کی گئی۔ یہاں تک کہ ادویہ کی تقسیم کو بھی یقینی بنایا گیا۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی کی نگرانی میں مختلف مقامات پر پکوان کا انتظام کیا گیا۔ عوام کے گھروں تک اسے پہنچایا گیا۔ چندرائن گٹا، ملک پیٹ، بہادر پورہ، کاروان، یاقوت پورہ، چار مینار، نامپلی اور شہر کے دوسرے کئی حلقہ جات میں متعلقہ ارکان اسمبلی اور مجلسی کارکنوں نے صدر مجلس کی ہدایت پر عوام کے گھروں تک جا کر ان میں امداد تقسیم کی۔ یہ وہ وقت تھا جب نام نہاد سیکولر جماعتیں ہوں یا پھر آج قوم پرستی کا دعویٰ کرنے والی جماعت، سب کے سب قائدین گھروں میں بیٹھے تماشا دیکھ رہے تھے۔ باہر نکل کر عوام کی مدد کرنے کی کسی میں ہمت نہ تھی یا تو ان کی نیت ہی نہیں تھی۔ لیکن مجلس اتحاد المسلمین ہمیشہ کی طرح عوام کے بیچ کھڑی رہی اور امداد کو یقینی بنایا۔ لاک ڈاؤن کے دوران ماہ رمضان آیا اور اس مبارک مہینے میں بھی کئی علاقوں میں روزداروں کے لیے افطار کے پیکٹس، سحر کا انتظام کیا گیا۔ شہر کے پریشان حال غریب عوام جو ایک طرف کووڈ سے پریشان تھے، بازار بند تھے، کام بند تھا، نوکریاں نہیں تھیں، آمدنی بند ہو چکی تھی۔ ان حالات میں مجلس اتحاد المسلمین نے پیام دیا کہ مجلس آپ کے ساتھ ہے اور ہمیشہ آپ کے ساتھ کھڑی رہے گی۔ یہی وجہ تھی کہ شہر کے تمام حلقہ جات میں کروڑوں روپے کے راشن کٹس اور تیار کھانے کے پیکٹس تقسیم کیے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ قائد مجلس اکبر الدین اویسی کی طرف سے مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے پریشان حال افراد کو رقمی امداد دی گئی۔ حکومت سے نمائندگی کرتے ہوئے
غریبوں کے لیے مفت چاول اور رقمی امداد کو یقینی بنایا گیا۔ فرقہ پرست طاقتوں اور گودی میڈیا کی طرف سے جب تبلیغی جماعت پر انگلیاں اٹھائی گئیں تو سب سے پہلی آواز صدر مجلس بیرسٹر اویسی کی بلند ہوئی، جنہوں نے تبلیغی جماعت کی حمایت میں فرقہ پرستوں کے ناپاک منصوبوں کو بے نقاب کیا۔ حیدرآباد میں پھنسے ہوئے اور ملک کے مختلف مقامات پر پھنسے ہوئے تبلیغی جماعت کے کارکنوں کو ان کے آبائی مقامات پر روانگی کو یقینی بنایا گیا۔ ملک پیٹ کی ادارے ملیہ مسجد میں مقیم کئی تبلیغی ارکان کو رکن اسمبلی احمد بلالہ کی نگرانی میں ان کی واپسی کے انتظامات کیے گئے۔ لاک ڈاؤن میں شہر میں موجود بیرونی مزدوروں کی کمر کو توڑ کر رکھ دیا تھا۔ صدر مجلس بیرسٹر اویسی نے ان مزدوروں کا ہاتھ تھاما اور انہیں بھی ان کے آبائی مقامات کو روانہ کرنے کے لیے انتظامات کیے۔ شہر کے مختلف حلقہ جات سے مجلس کی طرف سے بیرونی مزدوروں کو ان کے آبائی مقامات پر روانہ کیا گیا۔ وہیں دوسری ریاستوں میں پھنسے ہوئے حیدرآباد کے عوام کو وہاں سے واپس لایا گیا۔ شہر میں جس طرح وبائی امراض پھیل رہے تھے، اس کے انسداد کے لیے، اس کی روک تھام کے لیے جگہ جگہ بستی دواخانوں کا جال بچھا دیا گیا۔ حکومت سے نمائندگی کرتے ہوئے شہر کے تمام حلقہ جات میں عوام کی سہولت کے لیے آج بستی دواخانے دستیاب ہیں، جہاں سے عوام بڑی تعداد میں استفادہ کر رہے ہیں۔ لیکن اس سال اکتوبر کا مہینہ حیدرآبادی عوام کے لیے مصیبت کی گھڑی لے آیا۔ شہریان حیدرآباد ماہ اکتوبر کی بارش کو کبھی نہیں بھلا پائیں گے۔ 13 اکتوبر سے 18 اکتوبر تک وقفے سے شدید بارش نے حیدرآباد کے کئی علاقوں کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ 13 اکتوبر کی رات جب بارش عروج پر تھی، شہر کے علاقے پانی میں ڈوبے ہوئے تھے۔ یہ وہی مجلسی قیادت تھی جو ایسے حالات میں عوام کی مدد کے لیے ایک بار پھر اتر آئی۔ صدر مجلس بیرسٹر اویسی متاثرہ علاقوں میں پہنچ جاتے ہیں۔ قائد مجلس عوام کے بیچ نظر آتے ہیں۔ مجلسی ارکان اسمبلی اپنے اپنے حلقہ جات میں متاثرین کے گھروں پر پہنچ جاتے ہیں۔ انہیں محفوظ مقامات پر منتقل کیا جاتا ہے۔ ان میں امداد تقسیم کی جاتی ہے۔ ابھی امداد کی تقسیم کا یہ سلسلہ جاری ہی رہتا ہے کہ 17 اکتوبر کی رات ایک اور تباہ کن بارش شہر کو ڈبو دیتی ہے۔ تالاب کا کٹا ٹوٹنے کے بعد بابا نگر، اس کے آس پاس کے علاقے، الجبیل کالونی اور دوسرے علاقے سیلاب کی زد میں آ جاتے ہیں۔ لیکن طوفانوں اور آندھیوں کا سامنا کرنے والی مجلس اتحاد المسلمین سیلاب میں اپنے عوام کے بیچ اتر آتی ہے۔ ہر متاثرہ شخص کو دلاسا دیتی ہے کہ مجلس آپ کے ساتھ ہے۔ صدر مجلس بیرسٹر اویسی حکومت سے نمائندگی کرتے ہیں، متاثرین کی امداد کے لیے حکومت سے رقم منظور کرواتے ہیں۔ مجلسی قیادت کی نمائندگی پر تمام متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں کا جنگی خطوط پر آغاز ہوتا ہے۔ شہر کے تمام حلقہ جات میں مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے امداد کی تقسیم عمل میں آتی ہے۔ قائد مجلس اکبر الدین اویسی کی سرپرستی میں 33 اشیاء پر مشتمل میگا ریلیف کٹس کی تقسیم عمل میں آتی ہے۔ جن غریب لڑکیوں کی شادیاں طے پائی تھیں، جن کا شادی کا سامان پانی میں بہہ گیا، انہیں فی کس 50,000 روپے کی امداد دی جاتی ہے۔ ضروری گھریلو سامان خراب ہونے والوں کو امداد دی جاتی ہے۔ شہر میں ہزاروں خاندانوں میں امداد تقسیم ہوتی ہے۔ پورے شہر میں اکبر اویسی فری میگا ہیلتھ کیمپ منعقد کیا جاتا ہے۔ لاکھوں کی تعداد میں لوگ اس کیمپ سے استفادہ کرتے ہیں۔ مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے ہمیشہ عوام کے بنیادی مسائل کو جہاں حل کیا گیا، وہیں ہر پریشانی اور مشکل وقت میں مجلس اتحاد المسلمین ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح عوام کے بیچ کھڑی رہی۔ شہر حیدرآباد کے عوام کو اس بات کا اطمینان رہا کہ ان کے پاس مجلس اتحاد المسلمین جیسی جماعت ہے جو ہمیشہ ان کے لیے کھڑی ہوتی ہے۔ لاک ڈاؤن ہو یا سیلاب، مجلس نے ہمیشہ سب سے پہلے اور سب سے آگے بڑھ کر عوام کی خدمت کی۔ مجلس نے کبھی مذہبی خطوط کی بنیاد پر امداد تقسیم نہیں کی، بلکہ ہر متاثرہ اور ہر مستحق کو امداد پہنچائی۔ یہی وجہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین آج عوام کے دلوں میں راج کرتی ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت آج فرقہ پرستوں
और नाम नहाज सेकुलर जमातों को खटकती है तो यही वजह है कि ये अवाम की जमात है और मजलिस ने अपने कामों से यह पैगाम दिया कि हम जुमलेबाजी नहीं करते, हम अमली इक़दामात करते हैं और अवाम के बीच रहकर हर हाल में हर तरह से अवाम की मदद करते हैं। अवाम की फलाह बहबूद और उनके मुश्किल और मुसीबत के वक्त में हमेशा मजलिस खड़ी होती है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की यही अवामी खिदमात है जिसका असर बिहार के इंतखाबात में देखा गया और अब पूरे मुल्क की सियासत में अगर किसी जमात ने हलचल मचाई है तो वो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। आज बड़ी बड़ी जमातें मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से इसलिए कायफ हैं क्योंकि ये अवाम के बीच में रहकर काम करती है, इसलिए अवाम के दिलों पर राज करती है। उठ के अब बज़्मे जहां का और ही अंदाज है, मशरिक़ो मगरिब में तेरे दौर का आगाज है। हल्का बहादुरपुरा में मजलिसी उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम पुरजोश अंदाज में आखिरी मरहले में दाखिल हुई है। रुकन असम्बली मौज़म खान ने हफ्ते की सुबह मजलिसी उम्मीदवार ताराबाई के लिए हाशिमाबाद टावर गली और आसपास के इलाके में राय दहिंदों से मुलाकात करते हुए मजलिस को कामयाब बनाने की अपील की। नुमाइंदा कॉरपोरेटर मोतीलाल भी इस मौके पर मौजूद थे। मुकामी अवाम की तरफ से हौसला अफजा रद्द-ए-अमल सामने आया और मुकामी अवाम ने मजलिस को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने की अपील की। रुकन असम्बली का जगह जगह अवाम की तरफ से इस्तकबाल किया गया। नवाब साहब कुंटा डिवीजन में रुकन असम्बली मौज़म खान ने मजलिस उम्मीदवार शीरीन खातून के लिए घर घर जाकर इंतखाबी मुहिम चलाई और मजलिस को कामयाब बनाने की अपील की। हल्का बहादुरपुरा में सदर मजलिस की सरपरस्ती में और रुकन असम्बली मौज़म खान की जुस्तजू से गैर मामूली तरक्याती काम किए गए। हालिया बारिशों के दौरान भी मजलिस ने बारिश मुतासिरीन के लिए इमदाद को यकीनी बनाया और उनकी मुंतकली को जंगी खतूत पर अंजाम दिया गया। नुमाइंदा कॉरपोरेटर अब्दुल हन्नान इस मौके पर मौजूद थे। किशन बाग डिवीजन के उम्मीदवार हुसैनी पाशा ने हफ्ते को अर्श महल और उसके आसपास के इलाकों का दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की और मजलिस को कामयाब बनाने की अपील की। सालार मिल्लत सुल्तान सलाउद्दीन ओवैसी मरहूम के दौर से लेकर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के हल्के के रुकन असम्बली रहने तक इस हल्के में गैर मामूली तरक्याती काम किए गए। पहाड़ी इलाके में सड़कों और दूसरी बुनियादी सहूलतों को फराहमी को यकीनी बनाया गया। मजलिसी उम्मीदवार के हक में गैर मामूली लहर देखी गई। दूधबौली डिवीजन में मजलिस के उम्मीदवार मोहम्मद सलीम ने चंदूलाल बारादरी वाटर फिल्टर और उसके आसपास के इलाकों में दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की और मजलिस को कामयाब बनाने की अपील की। मजलिसी उम्मीदवार का मुकामी अवाम ने इस्तकबाल करते हुए भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने का अज़्म किया। जहानुमा डिवीजन में मजलिस के उम्मीदवार मुख्तदर बाबा ने गाजी बंडा, मिसरीगंज, काला पत्थर और आसपास के इलाकों का तफसीली दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की। राय दहिंदों की तरफ से मजलिस उम्मीदवार को कामयाब बनाने का अज़्म किया गया। मजलिस उम्मीदवार ने सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी की क़ियादत में हल्के में किए गए तरक्याती कामों की बुनियाद पर मजलिस को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने की अपील की। शास्त्रीपुरम डिवीजन में मोहम्मद मुबीन ने मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की और मजलिस को कामयाब बनाने की अपील की। मुकामी अवाम की तरफ से मजलिस उम्मीदवार का इस्तकबाल किया गया। मोहम्मद मुबीन ने मीडिया से बात करते हुए अवाम से 1 दिसंबर को भारी तादाद में अपने वोट का इस्तेमाल करने की अपील की। उन्होंने डिवीजन में किए गए तरक्याती कामों की बुनियाद पर मजलिस को वोट देने की अपील की। साबिक कॉरपोरेटर मिसबाउद्दीन भी इस मौके पर मौजूद थे। हल्का असम्बली मलकपेट में मजलिसी उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम के दौरान जबरदस्त जोश व खरोश देखा गया। रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने मजलिसी उम्मीदवार आयशा जहां नसीम के लिए चूटी शाह मस्जिद, उस्मानपुरा, जमाल साहब बाड़ा, कटरगुड़े का दौरा करते हुए अवाम से मुलाकात की। रुकन असम्बली ने मूसा नगर, कमल नगर के इलाकों का भी दौरा किया जहां खवातीन ने फलशगाफ नारों के साथ मजलिस की हिमायत में नारेबाजी की और मजलिसी उम्मीदवार को कामयाब बनाने का अज़्म किया। रुकन असम्बली की कसरत से गुलपोशी की गई। हल्का मलकपेट में सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी की सरपरस्ती में और रुकन असम्बली अहमद बलाला की जुस्तजू से गैर मामूली तरक्याती और फलाह बहबूद के काम अंजाम दिए गए। रुकन असम्बली की खिदमात और उनकी हरकियाती शख्सियत की मलकपेट के अवाम की तरफ से मुसलसल सिताइश की जा रही है और मजलिसी उम्मीदवारों की कामयाबी का अवाम ने अज़्म किया है। रुकन असम्बली अहमद बलाला के इंतखाबी दौरों के दौरान अवाम की तरफ से वालहाना इस्तकबाल किया गया।
اس موقع پر نمائندہ کارپوریٹر ایس ایم ابرار اور پارٹی کارکنوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ چھاؤنی ڈویژن میں رکن اسمبلی احمد بلالہ نے پارٹی امیدوار عبدالسلام شاہد کے لیے مسجد معراج کورما کوڑے سے پیدل دورے کا آغاز کیا۔ مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی۔ رکن اسمبلی احمد بلالہ کی جستجو سے چھاؤنی ڈویژن میں غیر معمولی ترقیاتی کام انجام دیے گئے۔ مقامی عوام نے اس کا اعتراف کرتے ہوئے رکن اسمبلی سے اظہار تشکر کیا اور کثرت سے گلپوشی کی۔ مقامی عوام نے مجلس کے امیدوار کو کامیاب بنانے کا عزم کیا ہے۔ اکبر باغ ڈویژن میں مجلس کے امیدوار سید منہاج الدین نے ہفتے کو آنند نگر، پروفیسرز کالونی، عثمانیہ مسجد پلٹن اور جمنا ٹاور کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی۔ مقامی عوام کی طرف سے مجلس امیدوار کو کامیاب بنانے کا تیقن دیا گیا۔ پارٹی کارکنوں کی کثیر تعداد اس موقع پر موجود تھی۔ منہاج الدین نے جگہ جگہ کارنر میٹنگ سے بھی خطاب کیا۔ حلقہ نامپلی کے تحت رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے آصف نگر ڈویژن میں مجلس امیدوارہ غوثیہ سلطانہ کے لیے گنج شہیدہ اور اس کے آس پاس کے علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی اور مجلس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ حلقہ نامپلی میں مجلس کی طرف سے غیر معمولی ترقیاتی اقدامات کیے گئے ہیں۔ رکن اسمبلی نے عوام سے ملاقات کے دوران کاموں کی بنیاد پر مجلس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ رکن اسمبلی کی جگہ جگہ گلپوشی کی گئی۔ سرگرم مجلسی کارکن محمد موسیٰ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ وجے نگر کالونی ڈویژن میں مجلسی امیدوارہ بتھا جبین کی انتخابی مہم میں غیر معمولی جوش و خروش نظر آیا۔ سرگرم مجلسی کارکن ڈاکٹر محمد قاسم نے وجے نگر کالونی اور اس کے آس پاس کے علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے مجلسی امیدوارہ کے لیے مہم چلائی۔ مقامی عوام نے مجلسی امیدوارہ کو بھاری اکثریت سے کامیاب بنانے کا عزم کیا ہے۔ ملے پلی ڈویژن میں مجلسی امیدوارہ یاسمین بیگم کی انتخابی مہم میں عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سرگرم مجلسی کارکن اور نمائندہ کارپوریٹر ظفر خان نے ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے رائے دہندوں سے ملاقات کی اور مجلس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ نمائندہ کارپوریٹر کا مقامی عوام کی طرف سے استقبال کیا گیا اور گلپوشی کی گئی۔ حلقہ اسمبلی چندران گٹے کے بارکس چندران گٹا کنچن باغ ڈویژن میں مجلس کی انتخابی مہم غیر معمولی جوش و خروش دیکھا گیا۔ بارکس میں حفیظ پٹیل، چندران گٹے میں مجلس امیدوار عبد الوہاب نے انتخابی مہم میں حصہ لیا۔ عوام کی طرف سے مجلس امیدواروں کے حق میں زبردست لہر دیکھی گئی ہے۔ اپوگڑا ڈویژن میں مجلس کے امیدوار فہد بن عبداد نے مختلف علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی۔ ترقیاتی اور امدادی سرگرمیوں کی بنیاد پر مجلس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ فہد بن عبداد کا مقامی عوام کی طرف سے والہانہ استقبال کیا گیا۔ شالی بنڈا ڈویژن میں بہار کے ارکان اسمبلی اختر الایمان، محمد رکن الدین اور اسرار رضوی نے مجلس امیدوار مصطفیٰ علی مظفر کے لیے انتخابی مہم میں حصہ لیا۔ علی آباد، علی نگر، غازی بنڈا اور شالی بنڈے کے مختلف علاقوں میں گھر گھر جا کر عوام سے ملاقات کی گئی۔ بہار کے ارکان اسمبلی کا مقامی عوام کی طرف سے والہانہ استقبال کیا گیا اور کثرت سے گلپوشی کی گئی۔ بہار کے ارکان اسمبلی نے صدر مجلس کی قیادت میں حیدرآباد میں ہو رہے ترقیاتی کاموں، امدادی سرگرمیوں کے لیے مجلس کو بھاری اکثریت سے کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ پرانا پل ڈویژن میں مجلس کے امیدوار ایس راج موہن نے کوکا کی ٹٹی، کبوتر خانہ اور اس کے آس پاس کے علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی اور مجلس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ گولکنڈے میں مجلسی امیدوارہ کے لیے سرگرم مجلسی کارکن محمد فرید نے انتخابی مہم میں حصہ لیا۔ جمالی دروازہ، عراق خانہ اور آس پاس کے علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے مجلسی امیدوارہ کے لیے مہم چلائی گئی۔ مقامی عوام نے ڈویژن میں کیے گئے ترقیاتی کاموں کی بنیاد پر مجلسی امیدوار کو کامیاب بنانے کی اپیل کی ہے۔ کل ہند مجلس سے شیعہ علماء و ذاکرین نے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے انتخابات میں مجلس اتحاد المسلمین کو ووٹ دینے کی عوام سے اپیل کی ہے۔ تنظیم کے سربراہ مولانا سید نثار حسین حیدر آغا نے میڈیا کے نمائندوں کو بتایا کہ حیدرآباد پر فرقہ پرست عناصر کی نظر لگی ہوئی ہے۔ شہر کے اس انتخابات کو قومی حیثیت دی جا رہی ہے۔ شہر پر سرجیکل اسٹرائک کی بات کی جا رہی ہے۔ شہر کا نام تبدیل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ ان حالات میں اس شہر کی عظمت، تہذیب، تمدن کو بچانے،
فرقہ پرست عناصر کو شکست فاش دینا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجلس جن 51 حلقوں سے مقابلہ کر رہی ہے ان پر مجلس کوڈ دیں، ماباقی 99 حلقوں سے TRS کوڈ دیں۔ انہوں نے مجلس اتحاد المسلمین کی طرف سے شہر کے بلا لحاظ عوام کے تمام طبقات کی خدمات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ایک ایک ووٹ کا استعمال کیا جائے، ایک ووٹ بھی ضائع نہ ہونے پائے۔ آخر یہ GHMC کا الیکشن ہے یا کوئی جنگ ہو رہی ہے، اسی لیے کل ہند مجلس شیعہ علماء و ذاکرین نے اپنا فریضہ سمجھا اور آج آپ کے سامنے آئے ہیں اور یہ بتانے کی کوشش ہم نے ہمیشہ سے کی ہے کہ ہم ہمیشہ محبت، بھائی چارگی اور سیکولرزم کو ہم نے بڑھاوا دیا ہے، اور اسی وجہ سے ہم نے ہمیشہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کو ہم نے سپورٹ کیا ہے اور اپیل کی ہے عوام سے کہ وہ مجلس کے حق میں ووٹ ڈالیں۔ وجوہات یہ ہیں کہ اسد الدین اویسی صاحب ایک سیکولر انسان ہے، آئین کے دائرے میں رہ کر، کانسٹیٹیوشن کے دائرے میں رہ کر ہمیشہ گفتگو کیا کرتے ہیں۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ کڈنی اور گال بلیڈر کے امراض سے پریشان مایوس لوگوں کے لیے خوشخبری، R&S یونانی فارمیسی کڈنی اور گال بلیڈر سٹون کے خاتمے کا ذریعہ۔ اب UNI سٹون کیپسولز کے ذریعے خاتمہ کیجیے، نو آپریشن، نو سائیڈ ایفیکٹس، 100% ریزلٹ۔ صرف UNI سٹون کیپسول سے مستحق لوگوں کے لیے خصوصی رعایت، پھر سے پتھری نہ ہونے کا مکمل علاج۔ R&S یونانی فارمیسی، فرسٹ فلور، سینڈیکیٹ بینک، بہادر پورہ ایکس روڈ، حیدرآباد۔ Contact 970-3939-436۔ حیدرآباد کے عوام حیدرآباد کو بچا لیں، قومی قائدین کا سیلاب امٹ پڑا ہے۔ سیلاب سے پاک بنانے کے لیے بجٹ میں 10,000 کروڑ مختص۔ 7 دسمبر سے مالی امداد جاری، جلسے عام سے وزیر اعلیٰ کا خطاب۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی بھارت بایوٹیک کے سائنسدانوں سے حیدرآباد میں ملاقات، کووڈ ویکسین کی مؤثر پیش رفت پر دی مبارکباد۔ شہر میں مجلس اتحاد المسلمین کی ہوا، عوام کا غیر معمولی جوش و خروش۔ 1 دسمبر کو پتنگ کے نشان پر مہر لگانے صدر مجلس بیرسٹر اویسی کی اپیل۔ اور پولنگ کے دوران غلطی کرنے والے عملے کو معاف نہیں کیا جائے گا، ری پولنگ کی نوبت نہ آئے۔ 29 نومبر تک ووٹر سلپس کی تقسیم مکمل کریں، الیکشن کمیشن کی ویڈیو کانفرنس۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔